अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शेख मुबशर आमिर खान है और आज हम आपकी खिदमत पे एक और मज़ेदार रेसिपी लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। ये रेसिपी बहुत कदीमी और पुरानी रेसिपी है जो मुगलिया दौर में मुग़लों ने इस रेसिपी को मुतारफ़ करवाया था। तो इस रेसिपी का नाम है बीफ निहारी। चलें दोस्तों, अब चलते हैं मेकिंग की तरफ। मैं अब आपसे अपने निहारी मसाले की रेसिपी शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैंने साबुत मसाले ले लिए हैं, जो इसमें 2 चम्मच मैंने सौंफ ले लिया है, 1 चम्मच मैंने काली मिर्च ली है, दालचीनी 1 इंच की तकरीबन 3 पीस मैंने ले लिए हैं, तेज़पत्ता 2-3 अदद तेज़ पत्ते मैंने ले लिए हैं, साबुत धनिया 1 चम्मच मैंने लिया है, बड़ी इलायची 4 अदद, 1 इंच की सूंड मैंने ली है, जावित्री मैंने 1 इंच तकरीबन ले ली है, और ज़ीरा, साबुत ज़ीरा 2 चम्मच, बादियान के फूल 3 अदद, और पिपली जो निहारी मसाले में सबसे मेन चीज़ है जिससे जायका बनता है वो पिपली है। पिपली मैंने 1 इंच के 3 पीस ले लिए हैं। अब हम इसको ग्राइंड करेंगे और इसका मसाला बना लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बड़ा प्याज ले लेना है और इसको हम बारीक चॉप करते हैं। अब इसको बारीक चॉप कर लेना है इस तरह से। ये एक बड़े साइज का जो प्याज था मैंने आपके सामने चॉप किया था, ये वो है। गोश्त मैंने ले लिया है तकरीबन 1.5 kg, और इसमें मैंने बोंग का गोश्त लिया है। ये देखें, ये बोंग का गोश्त है, और साथ में मैंने हड्डी वाली, साथ में नली ली है हड्डी वाली, जो इसमें डलेगी। और ये वो वाला मसाला है जो अभी मैंने पीस लिया था, तो ये सारा मसाला इसमें डलेगा। चलें अब चलते हैं मेकिंग की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें मैं 1 कप कुकिंग ऑयल डाल रहा हूँ। ये तकरीबन मैंने 1 कप कुकिंग ऑयल इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को अच्छे तरीके से ब्राउन कर लेंगे। अब हम इसको, हमारा प्याज ब्राउन होना शुरू हो गया है। अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देता हूँ। 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगा मैं अब इसमें। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद मैं इसमें बीफ डाल दूँगा। ये 1.5 किलो मैंने बीफ लिया था, अब मैं इसमें डाल दूँगा। इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। और निहारी में हमेशा जो गोश्त की बोटी का साइज है वो बड़ा रखा जाता है। ये आप देख रहे होंगे कि माशाल्लाह बड़ी बड़ी बोटियां इसमें मैंने डाली हैं, और एक इसमें मैंने हड्डी ऐड की है नली वाली। इसको हम अच्छे तरीके से अब बुनाई कर लेंगे। ये देखें, गोश्त पे हल्का हल्का ब्राउन कलर आना शुरू हो गया है। अब हम इसमें मसाला डालेंगे जो हमने खुद तैयार किया था।
تو یہ سارا مسالہ اس میں ایڈ کر دوں گا میں. مسالہ ڈالنے کے بعد ہم اس میں 1 ٹی اسپون نمک ایڈ کریں گے. آپ اپنے حساب کے مطابق کم یا زیادہ اس میں ڈال سکتے ہیں. اور 1 چمچ میں اس میں لال مرچ پاؤڈر ایڈ کر دیتا ہوں. آپ اپنے حساب سے کم یا زیادہ اس کو ڈال سکتے ہیں. اور 1/4 چمچ اس میں ہلدی پاؤڈر ڈال دوں گا. اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے اور اس کی بنائی کر لیں گے ہم. اس کی اچھے سے بنائی کر کے پھر ہم بعد میں اس میں پانی ایڈ کر دیں گے. ماشاءاللہ بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے. جو ہم نے ہوم میڈ مسالہ اس میں ڈالا ہے اس کی بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے. نلی والی ہڈی اس میں اس لیے ڈالی جاتی ہے کہ جب یہ اپنا ارک چھوڑتی ہے تو نہاری میں بہت ہی زبردست ٹیسٹ آتا ہے. اب ہم اس میں پانی ایڈ کر دیں گے. تقریباً 1.5 لیٹر پانی میں اس میں ایڈ کر رہا ہوں. اور تھوڑا سا اس میں پانی اور ڈالوں گا کیونکہ میرے حساب سے یہ پانی کم ہے. کیونکہ میں نے اس کو تقریباً 2 گھنٹے کے لیے پکانا ہے کور کر کے. اس کے اوپر ڈھکن رکھ کے 2 گھنٹے کے لیے میں نے اس کو پکانا ہے. تو تقریباً اس میں 1 لیٹر پانی اور ڈال رہا ہوں. یہ دوستو تقریباً میں نے اس میں 1 لیٹر پانی اور ڈال دیا ہے. کچھ لوگ پریشر کوکر میں بناتے ہیں. آپ بھی پریشر کوکر میں بنا سکتے ہیں لیکن میں پریشر کوکر میں نہیں بنا رہا کیونکہ پریشر کوکر میں پکانے سے گوشت کی غذائیت کم ہو جاتی ہے. اور دیچکی میں پکانے سے یہ فائدہ ہے کہ وہ اچھی طرح اس گوشت بھی گل جاتا ہے اور اس کی غذائیت بھی برقرار رہتی ہے اور ٹیسٹ بھی بہت اچھا آتا ہے. تو اب میں اس کو تقریباً 2 گھنٹے کے لیے اس کے اوپر ڈھکن لگا کے اس کو پکاؤں گا. دوستو ہمیں 2 گھنٹے ہو چکے ہوئے ہیں. اب ہم چیک کرتے ہیں کہ ہمارا بیف گل گیا ہے کہ نہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ دوستو بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے. یہ دیکھیں دوستو ہمارا بیف گل چکا ہوا ہے. کتنے آرام سے اس کی بوٹی ٹوٹ رہی ہے. دوستو اب ہم اپنی نہاری میں آٹے کا پیسٹ ایڈ کریں گے. یہ تقریباً میں نے 10 سے 11 ٹی اسپون لے لیا ہے اور اس کو پہلے میں نے توے پہ تھوڑا سا بھون لیا تھا. تو آٹا جب بھی آپ ڈالیں نہاری میں تو پہلے اس کو توے پہ تھوڑا سا بھون لیں. تو اب میں نے اس کا پیسٹ بنا لیا ہے. اب میں اس کو پیسٹ کو نہاری میں ایڈ کروں گا. اب اس کو ہم مکس کریں گے اور زیادہ سے زیادہ ہم اس کو 10 سے 15 منٹ تک اس کی کو مزید پکائیں گے. ماشاءاللہ دوستو ہماری نہاری پک کے بالکل تیار ہو چکی ہے. یہ دیکھیں گریوی کی تھکنس چیک کریں. ماشاءاللہ کتنی پیاری اور مزیدار گریوی تیار ہوئی ہے. اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں. ماشاءاللہ دوستو دیکھو ہماری نہاری تیار ہو چکی ہے اور دیکھیں اس کی تھکنس چیک کریں. ماشاءاللہ بہت ہی مزیدار خوشبو آ رہی ہے اور بہت ہی
टेस्टी निहारी हमारी बन के तैयार हो चुकी है। गार्निशिंग के लिए इसके ऊपर हम थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और थोड़ी सी अदरक डालेंगे इसके ऊपर। अदरक से बहुत प्यारी या बहुत मज़ेदार जायका बनता है। और थोड़ी सी हम इसके ऊपर सब्ज़ मिर्च डालेंगे हस्बे जायका। अगर कोई नहीं डालना चाहता तो उसकी मर्ज़ी है, वैसे इससे अच्छा लगता है। ये थी नाजरीन हमारी आज की नली निहारी की रेसिपी। ऐसी मज़ेदार रेसिपी के लिए हमारे साथ बंधे रहिए। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह पाक हमारे खानों में बरकत अता फरमाए। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफ़िज़।